1500 साल जशन जी इतने कई हजार गुजर गए निसार तेरी और सुनियो ढीले डाले तो इसी बात से इन्होंने लोगों ने चलो अन्ना कर छड़िया निसार तेरी बोलो चहल पहल पर हजारों ईद रबी सिवाय इबलीस के मैं क्या सजदा आदम को करना होगा तो इबलीस आकर जावे कमली वाला आवे तो मुट्ठी सिर पवे तो पता लग गया है जरा खुशी मनांदा और गुलाम होता है जरा करदा वो इबलीस से बड़ा ही शैतान होता है वो कौन होता है बोलो इन शैतान लिल इंसानी अदुव्वुन मुबीन ते कौन है वली गुलाम हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला ने पाक नबी दे सहाबी ने ते आते कहने को कमली वाले सारे तो पहले अल्लाह ने किस चीज को पैदा किया है ते अल्लाह के महबूब ने नहीं फरमाया जाबिर और भी बड़े नबी आए फरमाया एक फिर पूछ लेने हैं फरमाया जाबिर ये सुन ले अल्लाह ने सारे तो पहले अपने नूर नालू तेरे नबी के नूर पैदा फरमाया ईसा ने अपनी मर्जी नाल बनाया रब ने मूसा ने अपनी मर्जी नाल बनाया याकूब को अपनी मर्जी नाल बनाया यूसुफ को अपनी मर्जी नाल बनाया अज अगर लबैक का नारा लाए थे हाथ किथे तक जाते हैं मैं मौला अली को पूछ लेने कंधे ते चढ़िया सी किथे तक हाथ गया सी पर मैं 360 फुट गिराया ना मैं जब हाथ बुलंद किते अर्श तो पार मेरे हाथ चले गए मेरे हाथ किथे गए से बोले बोले सी अर्श तो पार गए कमली वाले ने फरमाया अली मजा आया ही फरमाया सोने अर्श तो पार चले गए मेरे आका ने फरमाया जिथे मेरे हाथ गए मैं इस अगर की खबर जानदा मैं जिथे तेरे हाथ गए अली इस तो अगे भी मैं खबर जानदा मालूम हो गया जो अली इन्ना जान सकते हैं तो कमली वाला किन्ने की जान देना जरा मदीने के बह के सानू देख रहे आशिकां इस वास्ते जब लब्बाइक का नारा आवे ना फिर ये ना सोचा करो कि सियासी दी लोग की करेंगे सानू फलानी तहरीक की करेगी वो नौजवानों याद रखिया जी सच्ची दसिया जी इतों फॉर्चूनर जा रही होवे कोई एमएनएमपी जा रहा होवे पीछे तस्वीर लगी होवे तो लोग पीछे पीछे जा रहे हैं वो जी एमएलए साहब आ गए एमपी आ गए मैं कहा तो दुनिया का एमएनएमपी है मन्ने या ना मन्ने पर सरकार के तू जान गए ना जन्नत वाले अगे अगे बिलाल होंगे बोलो बोलो अगे कौन होएगा बिलाल होएगा बिलाल क्यों आया सलमान क्यों आया तला जुबैर क्यों आया पर मैं इसके मुस्तफा से लेके आया हूँ सारा कुछ इसके मुस्तफा है अगर किसी को लेके हम जाके कोई पूछे ना झंडे क्यों लाए पर मैं झंडे भी जिब्राइल ने ला छड़े रब ने क्या छड़िया रब ने फरमाया सुनिया इन्होंने दस दे अगर तेरा जिक्र करन या ना करन अम्मा बिनियामत रब्बिका फहदीस फिर फरमाया बड़ा आसान वाला का जिक्र फरमाया कमली वालिया अगर सारे काफिर मिलकर तेरा बिगाड़न ते कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते आज सानू अगर सारे मिलकर भी मेरा मारन तो नहीं मार सकते इस वास्ते फरमाया वला शम्सु वला कमरुन वला लैलुन वला नहारुन वला मलकुन मुकर्रबुन वला नबिय्युन मुरसला फरमाया सुनिया अजे सूरज भी अजे चंद भी नहीं बनया कख भी नहीं बनया पर तेनों मैं पहले ज़हूर तेरा नाम जगर छड़िया इतने गल दसना चाहना आज को बड़ी गर्मी है 1956 ईस्वी के अंदर रावलपिंडी की सरजमीन है 1956 ईस्वी रावलपिंडी की सरजमीन है कहते ना लब्बैक के नारे कितों वाले बाबा आया तो कम हो रहा मैं क्या बाबा तो पहले साडा इमाम अहमद भी बाबा आया सी जिन्हें क्या सी सबसे आला वाला हमारा नबी सबसे आला वाला हमारा नबी कौन आलम का दूल्हा हमारा नबी मैं क्या उम्र समझ आ गई है तू सदिया बाद उठ के कामे अशरफ अली थानी नशर सी में लेके गया है उसके अलावा तोड़े दीगर मुहद्दिस अपने कुतुब में लेके गए ने मैं कहा तू बढ़िया भी मान ले बाबे भी मान ले कुछ के मानना 1956 ईस्वी दे विच रावलपिंडी की सरजमीन है ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਜਲੂਸ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ बोलो बोलो आशिकों का जुलूस जा रहा सी सरजमीन रावलपिंडी है नौजवानों एक बच्चे नारा ला लिया बाइक का नारा ला लिया थानेदार ने बच्चे को फड़ लिया मैं की कर रहे हैं मैं की कर रहे हैं मैं याद तो विक गया हूँ मेरी बोली पहले लग गई है पर मैं ना नहीं तो मैं थाने चले जाऊंगा उन्हें कहा जो करनी कर ले जो करनी बोलो कर ले तो थानेदार ने बच्चे को फड़िया जाके अंदर हवाला दे छड़िया हवाला दे छड़िया तो जब फरमाया कुछ पहुंचिया ना थानेदार बच्चे कन फड़ की फड़ बोलो बोलो जब जनार आवे तो सुस्ती ना करो जगह जगह महल्ले महल्ले दस दो और मैं बाबा नहीं आया सी बाबे पीछे तारीख सुनाइए बाबे इमाम बुखारी की गल सुनाइए बाबे इब्ने माजा सुनाइए तिरमिज़ी सुनाइए इन्हें सारी जिंदगी अपनी हदीस सुना के दसिया और मैं लोगों फरमान मान लो कुरान मान लो तो दामन मुस्तफ़ा से कोई लपका जगाना हो गया अरे जिसके हुजूर हो गए उसका सारा जमाना हो थानेदार ने की किया बच्चे कन फड़ ले बच्चे कन फड़ ले फरमाया किन्ने मारो छीतर बोलो तुसी भी क्या करो किन्ने मारो छीतर बच्चे ने क्या उन्ने मार जिन्हें आगे खा सकना है जिन्हें आगे
سکنا ہے پھر آخر جی مل کے پڑھ لئیے کہ عاشق بول کے کہتا کی نکی تیار نے ایک یار واسطے رب محافلہ سجایا سرکار واسطے کی نکی تیار نے ایک یار رب محافلہ سجایا سرکار واسطے. اچھا میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا سونے ربا میں 1,24,000 نبی دے سارے دا میلاد سنا چلیا میرا بھی تو میلاد منائے گا کہ آواز کملی والے پریشان نہ ہو تیرے اتنے میں درود پڑھا کوئی پڑھے نہ پڑھے تیرے اتنے میں درود پڑھا کوئی نہ پڑھے فرمایا فرشتوں کو بٹھا لینا وا پوچھو کیوں فرمایا آدم کو عیسیٰ کو بنائے نے بڑے بڑے سونے بنائے نے پر انہوں نے اپنی جگہ تھان دا مقام دیتا ہے کسی نے ضلع دا کسی نے علاقے دے کسی نے ملک دا نبی بنا کے بھیجا فرمایا تیری تے شان یا آل و عرفہ ہے اساں آپ ہی کہہ چھڑیا نوجوانوں گل یا اللہ میں سارے دا ذکر کر چلیا وا نوجوانوں ذرا آخری گل توجہ نال سارے دا ذکر کر چھڑیا میرا ہوئے گا اللہ نے فرمایا کملی والے پریشان کیوں ہے یا اللہ میں جب ٹر چلاں گا میرا ذکر پیچھے کون کرے گا اللہ نے فرمایا کملی والے پریشان نہ ہو میں جب غلام پیدا کراں گا گلی گلی محلے محلے تیرا میلاد نہ ہوے نہ عرش دا خدا کون آکھے گا منٹار کی آمد میٹھے کی آمد شان مصطفیٰ عظمت مصطفیٰ عظمت صحابہ درود لکھتا ہوں سلام لکھتا ہوں ہر ایک نبی اور رسول و امام لکھتا ہوں درود لکھتا ہوں سلام لکھتا ہوں ہر ایک نبی اور رسول و امام لکھتا ہوں فاروق کبھی کسی کو کسی قیمت پہ نہ دوں گا جس میں قلم سے محمد کا نام لکھتا ہوں سارے آخر چ لبیک نعرہ لاؤ تے ڈنڈیاں والا نعرہ نہ لاؤ اتنے لا رہے ہو تے اگے بھی لاندے جاؤ تے کر وچ بھی لاؤ مسجداں وچ بھی لاؤ کوئی پوچھے نا انہوں کہ او نور والا آیا ہے نور لے کے آیا ہے او تے تے ہاتھ چک رہے ہو دے واسطے ایوم نختم علی افواہہم وتکلمنا قیامت کے دن زمانہ سب بند ہاتھاں میں دیں گے گواہی یا اللہ ان کے جائیں گے مرکی سب گناہ کرتے سب کالے پیلے گناہ کیتے ہیں پر جب تیری یار دیواری ہے چک ہاتھ اٹھے جانے سبحان اللہ سارے مل کے مل لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک والوں پتہ لگ رہا عاشق ہجے تھکے نہیں ہیں گرمی اتنے لگ رہی ہے اندر سے بھی جذبہ ہے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت منصب نبیًا میرا نام ہے وہ سر سے رکھ کے فون پہ رکھ کے شروع کری کے کٹنا ہے منصب نبیًا منصب نبیًا منصب نبیًا